Assalamu alaikum dear students. Today we will take some examples to learn how to edit the unedited passage. So we know when an unedited passage is given, in every line of the passage there is one error. We have to identify that error and write the correct word at that place. So this is a passage given. We have to edit this passage. So this is a passage. First we will see in which tense this passage has been written, whether in past tense or present tense or future tense. So let us start. After our stay in Russia, I return with. After our stay in Russia, तो ये past की बात हो रही, past tense की बात हो रही. After our stay in Russia, यहाँ पर after आया, रशिया में ठहरने के बाद I return with. तो जब past में start हुआ है तो return यहाँ नहीं आना चाहिए, यहाँ return की second form आनी चाहिए. तो हम यहाँ return को काटेंगे और यहाँ लगाएंगे return के बाद return. तो इनकरेक्ट वर्ड इज रिटर्न, करेक्ट वर्ड इज रिटर्नड. तो फिर बनेगा आफ्टर आवर स्टे इन रशिया आई रिटर्नड विद. सेकंड लाइन इज माय सन टू विजिट माय फैमिली फॉर इंडिया. मैं किस लिए रशिया को छोड़ा मैंने, कि मुझे इंडिया जाना है अपनी फैमिली को मिलने के लिए. वो फैमिली कहाँ से, इंडिया से. लेकिन इसने लिखा है माय फैमिली फॉर इंडिया. अगर फैमिली इंडिया से तो फॉर यहाँ नहीं आएगा, यहाँ प्रपोजिशन फॉर गलत लिखा है, यहाँ आएगा फ्रॉम. क्या आएगा, फ्रॉम इज़ द करेक्ट वर्ड. तो फॉर यहाँ पर गलत प्रपोजिशन, यहाँ पर फ्रॉम आएगा. माय सन टू विजिट माय फैमिली फ्रॉम इंडिया. वो फैमिली कहाँ से, इंडिया से, तो फॉर यहाँ कहाँ आएगा. थर्ड लाइन है वी फ्लू बाय द मैग्निफिशेंट एक्सपेंस ऑफ. तो हम वी फ्लू बाय द मैग्निफिशेंट एक्सपेंस ऑफ. तो हमने ये बाय एरोप्लेन सफ़र किया, तो फ्लू यहाँ पर ठीक है, लेकिन ये कह रहा है बाय द मैग्निफिशेंट एक्सपेंस ऑफ द हिमालयाज. तो हम इन न्यू दिल्ली, तो न्यू दिल्ली से हमने सफ़र किया, कहाँ से गए हम, हिमालयाज से. तो यहाँ लिखा है इसने बाय द मैग्निफिशेंट एक्सपेंस ऑफ. तो बाय द नहीं आएगा. अगर ये हवाई जहाज़ में उड़े हैं तो हिमालय के जो पहाड़ उसके ऊपर उड़े हैं, तो यहाँ पर बाय नहीं आएगा. बाय यहाँ पर फिर गलत प्रोपोर्शन दिया गया है, तो यहाँ पर करेक्ट प्रोपोर्शन आएगा ओवर. यह आएगा वी फ्लू ओवर द मैग्निफिशेंट एक्सपेंस ऑफ द हिमालयाज. क्योंकि हम हिमालय पहाड़ के ऊपर से उड़ के आए, लेकिन कहाँ से सफ़र हमने किया, इसने लिखा है यहाँ पर इन न्यू दिल्ली. इन न्यू दिल्ली, तो इन न्यू दिल्ली नहीं, यहाँ आएगा फ्रॉम न्यू दिल्ली. तो इन यहाँ पर गलत प्रोपोर्शन फिर है, तो यहाँ आएगा फ्रॉम न्यू दिल्ली. तो वी फ्लू ओवर द मैग्निफिशेंट एक्सपेंस ऑफ द हिमालयाज फ्रॉम न्यू दिल्ली. तो इन यहाँ पर गलत आएगा. न्यू दिल्ली से हमने सफ़र किया, तो होके हम कहाँ से आए, हिमालयस के ऊपर से हम आए. ठीक है, द प्लेन. तो यहाँ पर इन है, गलत है, यहाँ पर प्रोपोर्शन आएगा फ्रॉम. द प्लेन अराइव्स आफ्टर डार्क. तो अंधेरे के बाद प्लेन अपनी जगह पर पहुंचा, एंड बाय द टाइम. तो यहाँ पर अराइव्स नहीं आएगा. द प्लेन, तो ये प्लेन अराइव हुआ है, ये पास्ट की बात हो रही है, तो यहाँ पर अराइव्स नहीं आएगा. क्योंकि हमने रूल पढ़ा है, जब सेंटेंस पास्ट स्टार्ट हो जाएगा हम इसको पास्ट भी ख़त्म करेंगे. तो प्लेन अराइव्स आफ्टर डार्क. तो यहाँ पास्ट में सेंटेंस ख़त्म हुआ है, तो हम इसको पास्ट से स्टार्ट भी करेंगे, तो यहाँ पर आएगा अराइव्ड. क्या आएगा, अराइव्ड. तो द प्लेन अराइव्ड आफ्टर डार्क एंड बाय द टाइम, और इसी समय वी रीच माई अंकल्स होम. वो तो अंकल्स होम पहुँच चुके हैं, लेकिन पास्ट की बात हो रही है. तो अगर यहाँ पर सेंटेंस पास्ट पे ख़त्म हुआ है, तो हम पास्ट में स्टार्ट भी करेंगे, लेकिन इसने लिखा है यहाँ फर्स्ट फॉर्म ऑफ, प्रेजेंट फॉर्म ऑफ रीच लिखा है. तो यहाँ पर
ریچ نہیں آئے گا، یہاں پر آئیے غلط ریچ ہے تو ہم یہاں لگائیں گے پاسٹ فارم آف ریچ، دیٹ از ریچڈ. تو اب یہاں پر کریکٹ سینٹینس بنے گا وی ریچڈ مائی انکلز ہوم. وی ریچڈ مائی انکلز ہاؤس، اٹ واز کوائٹ لیٹ. یہاں پر بہت کمپلیٹلی بہت زیادہ دیر ہو گئی تھی، تو کوائٹ یہاں پر یہ نہیں آئے گا، یہ والا کوائٹ. تو یہاں پر اس کا ہوم استعمال کریں گے، یہ والا کوائٹ غلط ہے، اس کا مطلب ہے سٹل. تو یہاں پر ہم لگائیں یہ والا کوائٹ QUITE، یہ والا کوائٹ. دس کوائٹ مینس کمپلیٹلی، یہ والا کوائٹ یہاں پر نہیں آئے گا. سو وی ریچڈ مائی انکلز ہاؤس، اٹ واز کوائٹ لیٹ QUIT ایٹ نائٹ اینڈ وی وار ویری ٹائرڈ ٹو ڈو مور ٹاکنگ لکھا ہے اس نے یہاں پر ٹاکنگ نہیں آئے گا، یہاں پر آئے گا ٹاک. سو ہم نے اس پیسج کو ایڈٹ کیا. آفٹر آور اسٹے ان رشیا آئی returned with my son to visit my family from India. We flew over the magnificent expanse of the Himalayas from New Delhi. The plane arrived after dark, and by the time we reached my uncle's house, it was quite late at night, and we were very tired to do more talk. تو اس طرح ہم نے اس پیسج کو ایڈٹ کیا. سیکنڈ ایگزامپل ہے بالو used to sit in front of the National Bank. یہ میسج ہے بالو یوز ٹو سٹ آن فرنٹ آف دا نیشنل بینک. بالو جب کوئی نیشنل بینک کے سامنے بیٹھتا ہے تو یہاں پر آن نہیں آئے گا. آن ہم وہ اس آن پروپورشن ہم تب استعمال کرتے جب سرفیس کی بات ہو رہی. تو یہ تھوڑی بالو نیشنل بینک کے اوپر بیٹھا ہے، یہ نیشنل بینک کے سامنے بیٹھا ہے، تو آن یہاں پر نہیں آئے گا، یہاں پر آئے گا ان. بالو یوز ٹو سٹ ان فرنٹ آف دا نیشنل بینک. دا فارمرس تو لیونگ تھنگ ہے، لیکن یہاں اس نے لکھا ہے وچ تو نان لیونگ تھنگس کے لیے استعمال ہوتا ہے، تو وچ یہاں پر نہیں کاٹے گا. وچ کو ہم کاٹیں گے تو یہاں پر لگائیں گے ہم فارمرس کی جگہ فارمر ہو، کیونکہ لیونگ تھنگس کے لیے ہو استعمال ہوتا ہے. تو ہم یہاں لگائیں گے ہو، وچ کو کاٹیں گے. دا فارمرس ہو وائر ان نیڈ آف منی. تو فارمرس کو پیسوں کی ضرورت تھی، یہ تو پاسٹ کی بات ہو رہی ہے، تو یہاں پر وانٹ لکھا ہے فرسٹ فارم، تو وانٹ نہیں آئے گا، یہاں پر آئے گا وانٹیڈ. دا فارمرس ہو وائر ان نیڈ، ان کو پیسوں کی ضرورت ہے، پاسٹ کی بات ہو رہی ہے. دا فارمر تو سینٹینس پاسٹ میں سٹارٹ ہوا ہے تو پاسٹ میں ختم کریں گے اس کو. دا فارمرس ہو وائر ان نیڈ آف منی وانٹیڈ ٹو گیٹ لونز آف دا بینک. ان کو بینک سے پیسے چاہے، تو آف کہاں آئے گا؟ یہاں آف نہیں آئے گا، آف کو ہم کاٹیں گے، یہ والا پروپورشن نہیں آئے گا، یہاں آئے گا فرام دا بینک. ان کو بینک سے پیسے چاہے، بینک ان کو پیسہ دے گا، تو آف یہاں پر انکریکٹ ورڈ ہے. ٹو گیٹ لونز فرام دا بینک آئے گا. دے ول گو ٹو ہم. ول یہاں پر نہیں آئے گا، یہاں آئے گا ول کو ہم کاٹیں گے. دے ووڈ گو ٹو ہم. دے ووڈ گو ٹو ہم. دے ووڈ گو ٹو ہم. تو یہاں پر ول کو ہم کاٹیں گے، یہاں آئے گا ووڈ. بالو ووڈ ہیلپ دیم ٹو فل آن دا اپلیکیشن فارم. یہاں پر پھر ایک غلطی پروپورشن میں کی ہے. تو جیسے ہم لکھتے ہیں نا فل ان دا بلینکس، تو وہاں پر ان آتا ہے، اس طرح یہاں اپلیکیشن فارم کو ہم فل کریں گے، فل ان دا اپلیکیشن فارم. تو یہاں آن پروپورشن غلط ہے، تو یہاں پر آئے گا ان. تو ہم نے دیکھا ہے اس پیسیج میں زیادہ تر پروپورشنز کی غلطی ہوئی ہے، اور یہی رول جو ہم نے پڑھے ہیں وہی رول ایڈیٹنگ میں استعمال ہوتا ہے. تو یہی کنسیپٹ کو لے کر آپ کوشچن کرو گے ایگزام میں، کہ اگر آپ کو ایڈیٹنگ کا کوشچن آئے گا. So this was all about how to edit the unedited passage. Hope dear students you must have understood all rules and how to edit this and edit the passage and also these two examples. Assalamu alaikum. Goodbye.